बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। आज बहुत दिनों बाद मुझे लाहौर की मारूफ़ और प्यारी सी यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी वहाँ जाने का इत्तेफ़ाक हुआ। वैसे तो मेरे जो मेज़बान थे वहाँ तलहा वहीद सलमानी थे, बहुत ही प्यारे, अब तो माशाल्लाह डॉक्टर होने वाले हैं। एक ज़माने में हमने यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में इकट्ठे काम किया और खूब आदमी हैं, खूब सोचते हैं। वहाँ उनके कई कोलीग से मुलाकात हुई। ये सारे यंग थे जो 12-12, 14-14 साल पहले जिन्होंने यूनिवर्सिटी को ज्वाइन किया, फिर एमफिल किया, फिर वहीं पीएचडी की और वहीं अब पढ़ा रहे हैं। मैं सोच रहा था कि साल इतने छोटे हो गए हैं कि पता ही नहीं चलता कि कब आपके हाथ से 12-15 साल गुजर जाते हैं, फिर आप 30 साल के होते हैं, फिर 40 के होते हैं और फिर 50वें साल में चले जाते हैं। और ये वो उम्र होती है जब आपको बाप बने 15-20 साल गुजर चुके होते हैं। उन बच्चों के लिए अपनी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत जो प्राइम टाइम है वो सर्व कर दिया होता है। जो आपने कमाया होता है उनके लिए अच्छी गाड़ी ख़रीदते हैं, जो आपने कमाया होता है उनके लिए अच्छा घर बनाते हैं, उनके बेहतरीन तालीमी इदारों में उन्हें तालीम दिलवाते हैं, उन्हें वहाँ भिजवाते हैं। उनके कमरों में कई हज़ार के पर्दे लगवाते हैं। उनकी जो बेड शीट हैं अपनी शीटों से अच्छी होती हैं। उनके कमरे में इवन पेंट नहीं होता, वहाँ पे वॉलपेपर लगते हैं। जो उनको पसंद होता है, जो रंग उनको पसंद होता है, वो वहाँ जैसी वो अलमारी चाहें, जैसा वो कबर्ड चाहें, जैसे वो कपड़े चाहें, जैसे वो शूज़ चाहें, उनकी मर्ज़ी हर जगह होती है, चूँकि आप उनको तरजीह अव्वल रख रहे होते हैं। पर जो ही आप फिर 60वें को क्रॉस करते हैं फिर ज़िंदगी बदलने लगती है। फिर मैंने ऐसे वालिदैन भी देखे हैं कि जिनकी आंखें उठती नहीं हैं, चूँकि आंसू इतने बड़े बड़े होते हैं जो उनकी पलकों को झुका देते हैं। वही घर जहाँ उनका अपना बेडरूम होता है वो उनसे छीन लिया जाता है। पहले उनके ड्रॉ छीने जाते हैं, फिर उनके धीरे धीरे टेबल से वो उनकी चीज़ें समेटी जाती हैं, फिर उनके कबर्ड को छोटा किया जाता है, फिर उनकी उन सारे असासों को जहाँ जहाँ उनकी ज़ाती चीज़ें होती हैं उन्हें कॉर्नर करके, फिर जब पहली बहू आती है, फिर दूसरी बहू आती है, तो फिर बाबा जी उसी घर में आप सोचिए कि एक बाप 8-8, 10-10 बेटे और बेटियों को पाल लेता है, उनको पढ़ा लेता है। पर जब यही बच्चे बड़े हो जाते हैं तो फिर इनसे वो उसी एक बाप को उस तौर पे बादशाह बना के रखना मुमकिन नहीं रहता। फिर उसको ये बादशाह भी नहीं रहने देते, वज़ीर भी नहीं रहने देते, एक आम सा प्यादा बना देते हैं, बेज़रर प्यादा, बेवक़्त प्यादा। आप सोचिए जिसने ज़िंदगी के 60-65 साल उस घर को सींचा हो, उसको अपना खूने जिगर दिया हो, उसको अपने ख्वाब दिए हों, उसको अपनी मोहब्बत दी हो, उसी घर में उसकी वक़्त इतनी सी रह जाए कि वो सब्ज़ी लाने वाला, वो बिल चुकाने वाला, वो उनके आने वाले बच्चों को खिलाने के लिए ले जाने वाला, उनको सैर कराने वाला, किसी मशवरे में भी शरीक ना किया जाता हो। और जहाँ आप साथ बैठ रहे हों, अपने लिए खाना और तरह का आए और बाबे के लिए खाना और तरह का आए। ये मैं किसी एक घर की बात नहीं कर रहा, ऐसे कितने ही बदकिस्मत घर हैं कि जहाँ वो अपने बाप की खुशी से अपनी किसी कमी कोताही की वजह से उसे महरूम कर देते हैं। उस घर को उसकी बरकत से भी महरूम कर। जिस बाप का दिल खुश नहीं होगा या जिस माँ का दिल खुश नहीं होगा वो आपको दुआ कैसे देगी? उसकी दुआ की जो पुश्तवानी है वो उस घर में कहाँ रहेगी? आप ये तो आरज़ू करते हैं कि बाप की सारी जायदाद पे, उसके घर पे, उसकी कोठी पे, उसके गाड़ी पे, उसके सरमाए पे, एक एक चीज़ पे आपकी निगाह होती है। और अगर नहीं होती तो अपने जितनी भी आपने कमाई की होती है उसमें तो उस गरीब का हिस्सा भी नहीं होता। वो तो आपके मामूल के सैर सपाटे में और खानों में, बैरूनी खानों में भी हिस्सेदार नहीं बनता। जहाँ जहाँ तक आपसे मुमकिन होता है आप आंख चुरा के निकल जाते हैं। बहुत कम ऐसे खुशबख्त घराने हैं मैंने जिनको अपनी बूढ़ी माँ को और बूढ़े बाप को व्हील चेयर पे या उनको अपनी गाड़ी से निकाल के हुए वीवीआईपी की तरह सहारा दे के होटल्स के अंदर लाते, कुर्सियों को पीछे खींच के उनको बिठाते और फिर उनके लिए एहतमाम करके उनको खाना ला के देते, खिलाते। इवन कुछ को यहाँ पे रुमाल बांध के चम्मच के साथ उसको सर्व करते भी देखा है। और मैं उन बेटों की खुशबख्ती पे बिल्कुल खुश हुआ और मैंने सोचा कि इनको अपने बाप की और अपने माँ की कितनी दुआएं मिलती होंगी। पर इसी मुआशरे में आपके दाएं या बाएं, आप ही के अपने अजीज़ों में ऐसे बेटे और बेटियाँ अब बहुत कसरत से होने लगे हैं कि जिन जालिमों ने
نہ صرف اپنے رب کو ناراض کرتے ہیں پر رب کی بھیجی اس نشانی کو بھی ناراض کر دیتے ہیں، اور انہیں ان کے کمروں سے، ان کی زندگی سے، ان کی چیزوں سے دھیرے دھیرے بے دخل کرتے کرتے کسی ویران سے اجڑے ہوئے برآمدے میں، کسی سٹور نما کمرے میں، کسی ایسی جگہ پہ ان کو ٹھونس دیتے ہیں کہ جہاں وہ دن پورے کریں، اور نہ ان کے کپڑوں کا خیال، نہ ان کے کھانے کا خیال، ایون ان کی دوائی لانی ہو، ان کی میڈیسن لانی ہو تو گھر میں باقاعدہ بک بک اور جھک جھک ہوتی ہے کہ اتنا سارا خرچہ جب ان کی زندگی تھی، جب ان کا اختیار تھا، جب وہ جوان تھے، تو تب انہوں نے آپ کے بارے میں تو ایسا کبھی بھی نہیں کیا تھا۔ تب ان کے سارے خواب اور ساری خوشیاں صرف آپ سے جڑی ہوئی تھیں۔ کاش ان خوشیوں میں کہیں لکھا ہوتا، کہیں موٹا سا لکھا ہوتا کہ میرے رب مجھے ایک سعادت مند، خدمت گزار، محبت کرنے والا، تابع دار بیٹا دے، مجھے ایک بہت اچھا بیٹا دے، کامیاب بیٹا دے۔ یہ دعائیں بہت ادھوری اور بہت نقصان دہ۔ بیٹے کامیاب ہو جاتے، بیٹے طاقتور بھی ہو جاتے، بیٹے گھر کا سرمایہ بھی بن جاتے ہیں، بیٹے گھر کے سربراہ بھی بن جاتے ہیں، پر یاد رکھیے گا پوری تاریخ میں ایسے بیٹوں کے، ناخلف بیٹوں کو ان کے باپوں نے جب وہ بادشاہ ہوتے تھے یا طاقتور ہوتے تھے، تو جب وہ دیکھتے تھے کہ ان کے اندر اس طرح کی جبلت بڑھ رہی ہے تو ان کو جان سے مار دیتے تھے۔ تقریباً ہر ملکی، ہر بادشاہت میں یہ ہوا۔ پر یاد رکھیے گا یہ جو باغی بچے ہوتے ہیں ان کے ساتھ یہ ہوتا ہے، اور وہ بچے جو تابع دار ہوتے ہیں وہی وہاں کی جانشین بنتے ہیں، وہی وہاں ولیعہد بنتے ہیں۔ اپنے مقام اور مرتبے اور اپنی پوزیشن کے ساتھ وہ نہ تو احترام کو کم ہونے دیتے ہیں، وہاں اپنے اندر کی اس میننیس کو یا لالچ کو بڑھنے دیتے ہیں۔ جب ان کا وقت آتا ہے تو پھر ظاہر ہے وہ سارے مقام اور مرتبے اور ساری عزت اور سارا سرمایہ ان کو مل جاتا ہے۔ پر یاد رکھیے گا یہ زندگی مکافات عمل ہے، یہ زندگی دارالامتحان ہے۔ ہم لوگوں کی کہانیاں دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی خود اس کہانی کا کردار بن جائے، پر جو محتاط نہیں ہوتا اور جو سکھانے میں، دیکھیں سالن پکے گا وہ جتنا آپ اس میں مسالہ ڈالو گے، اور میٹھا پکے گا وہ جتنا گڑ ڈالو گے۔ جو چیزیں آپ اس میں چاندی ڈال لو، آپ اس میں سارا فروٹ ڈال لو، آپ اس کے اندر سارے ڈرائی فروٹ ڈال لو، تو جس قدر شاندار بنے گا کھاتے ہوئے مزہ آتا ہے۔ اسی طور پہ زندگی کی جتنی خوبصورتیاں ہیں، جتنی کمال ریکوائرڈ اینڈ ڈیزائرڈ چیزیں ہیں، یہ اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کے لرننگ کا اس کو حصہ بنائیے۔ یہ جب چھوٹے ہوتے ہیں، جب وہ بڑھ رہے ہوتے ہیں، جب وہ پروان چڑھ رہے ہوتے ہیں، تو ہر وقت پاگلوں کی طرح کتابیں، نمبر پاس اور ٹاپ، جب آپ اس چکر میں رہتے ہیں تو وہ ہو جاتے ہیں، پر پھر بعد میں انہی گھروں میں، انہی زندگیوں میں جو ہی ان کو وہ مقام اور مرتبہ ملتا ہے، پھر آپ کے آنسو آتے ہیں، اور وہ آنسو بہت بوجھل ہوتے ہیں، وہ اٹھائے نہیں اٹھتے کیونکہ ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ ایون آپ کی اپنی بیویاں انہی گھروں میں بے اثر ہو جاتی ہیں، بالکل وہ جو کہتے ہیں نا عضو معطل بن کے رہ جاتی ہیں، اور عضو معطل بن کے زندگی گزارنا نری موت ہے، موت سے پہلے موت ہے۔ اپنے ماں باپ کو کبھی ایسا عضو نہ بنائیے، چاہے وہ سخت مزاج ہوں چاہے نرم مزاج ہوں، ان کا حق ہے جب تک وہ جئیں بادشاہوں کی طرح ان کو جینے دیجیے۔ انہوں نے آپ کو شہزادے بنا کے رکھا، اپنی اوقات کے مطابق آپ ان سے ان کی اختیار، ان کی طاقت، ان کی خوبصورتی مت چھینیے، اور مت ان کو ان کے مقام سے بے دخل کیجیے۔ یہ بہت ظلم ہے، اور یہ ظلم تب اور بھی بڑھ جاتا ہے اگر اپنی ہی اولاد یا اس سے جڑی ہوئی کسی نئی بہو اور کسی رشتے سے یہ سامنے آئے تو اس کا دکھ کہیں زیادہ ہو جاتا ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔